बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। सबसे पहले आपसे वही दरख्वास्त कि अगर आप चाहें तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि वो चीज़ें जो मैं चाहता हूँ आप तक पहुँचें वो आप तक पहुँच सके। अपोजिशन पूरा जोर लगा रही है। 48 घंटे फजलुर रहमान साहब के गुज़श्ता रोज़ पूरे हो गए और उसके बाद हमने एक जुमला सुना, बाज़ सियासी तज्ज़ियाकारों से जुमला सुना फजलुर रहमान साहब पर तंज़ करते हुए कि फजलुर रहमान साहब ने जिन 2 दिनों की बात की थी वो 2 वर्किंग डेज़ हैं। उनका ये कहना है कि जुम्मा हाफ वर्किंग डे होता है, तो फजलुर रहमान साहब के 48 घंटे पूरे नहीं हुए। अब उसमें से जो हाफ वर्किंग डे के 8-9 घंटे हैं, वो 8-9 घंटे जो हैं वो हफ्ता गुजर जाने के बाद, इतवार गुजर जाने के बाद पीर के रोज़ पूरे होंगे और फजलुर रहमान साहब के 2 दिन पूरे होंगे। ये होता है जब आप किसी बैंक को फ़ोन करें अपने किसी मसले के लिए तो आपसे कहते हैं 2 वर्किंग डेज़, और उसमें से वो आधा जुमा, हफ्ता, इतवार सब निकाल देते हैं, तो उसके बाद 2 वर्किंग डेज़ जो है वो जाके मुकम्मल होते हैं। तो फजलुर रहमान साहब के 2 वर्किंग डेज़ जो हैं वो तब मुकम्मल होंगे। इससे पहले ये जो बातें कर रहे थे उनमें तारीख दे रहे थे और उनमें महीना नहीं बता रहे थे, तो बहरहाल साल भी नहीं बता रहे थे। अब इस वक्त जहां ये अपनी तैयारी कर रहे हैं और ये कह रहे हैं कि हमारे पास नंबर पूरा हो चुका है, कभी 24 हमारे पास हैं, कभी 25 हमारे पास हैं हुकूमत के एमएनएज, अब ये कह रहे हैं 38 एमएनएज हमारे पास। ये बहुत बड़ा नंबर है, 38 का नंबर बहुत बड़ा नंबर है। कहना यह है अपोजिशन का कि हम मेक श्योर कर रहे हैं कि हमारे पास जो नंबर है वो पूरा नहीं हो, वो ज्यादा हो, ताकि अगर कोई इधर उधर होता भी है, डामाडोल होता भी है, तो हम सेफ हों। और इसलिए अब हमारे पास 38 एमएनएज हुकूमत के मौजूद हैं। और इन्होंने ये कहा था, एक इनका 25 जनवरी का इजलास था, उसके बाद इन्होंने एक हंगामी इजलास बुलाया। हंगामी इजलास के बाद इन्होंने बात करते हुए कहा था कि हम जमातों से बात करेंगे, जो हुकूमत के साथी हैं उनमें भी जमातों से बात करेंगे, और काफ लीग से बात करेंगे, एमक्यूएम से बात करेंगे, हम जीडीए के लोगों से बात करेंगे, और साथ ही इनका ये कहना था कि हम बात करेंगे उनके कायदीन से, हम एमएनए से इंडिविजुअली बात नहीं करेंगे। लेकिन फिर उसके बाद जब इन जमातों की जानिब से इनको ठेंगा दिखा दिया गया तो इन्होंने फिर इंडिविजुअल से बात करनी शुरू की और अब ये तादाद 38 तक इनकी जा पहुंची है। हुकूमत की तैयारी क्या है? हुकूमत ने, मैं आपको ये बता सकता हूं कि अपोजिशन के एमएनएज पर काम शुरू किया कि अपोजिशन के लोग हुकूमत के साथ आ मिलें, हुकूमत की झोली में आन गिरें। हुकूमत के लिए ज्यादा आसान होता है, हुकूमत के पास फंड्स हैं, तरक्याती फंड्स हैं, वोटर्स को मुतमईन करने की गुंजाइश है और वो हुकूमत दे सकती है अपोजिशन के लोगों को भी। तो हुकूमत ने फिर अपना काम शुरू किया और अब मैं आपको ये खबर दे सकता हूं कि 9 अपोजिशन के जो एमएनएज हैं वो हुकूमत से बातचीत में हैं और कमोबेश सबके साथ मामलात काफ़ी आगे बढ़ चुके हैं। ये 9 तहरीक अदम एतमाद अगर आती है तो ये हुकूमत का साथ देंगे। अब तहरीक अदम एतमाद पर तो सबसे पहला सवाल ये पैदा होता है कि अगर कोई साथ देगा दूसरे का तो वो डी सीट हो जाएगा, उसकी पार्टी की जानिब से स्पीकर को लिखा जाएगा, स्पीकर इलेक्शन कमीशन को बताएगा और उसको डी सीट करने का प्रोसेस हो जाएगा वफादारी तब्दील करने की बुनियाद पर। और ये जो हुकूमती एमएनएज हैं ये डी सीट हो सकते हैं, तो बिल्कुल इसी तरह से अपोजिशन के लोग भी डी सीट हो सकते हैं। ये चीज़ हमारे सामने थी। 4 एमएनएज से जुनूबी पंजाब के मरकजी शहर में मुल्तान में बात हुई है हुकूमती शख्सियत की, और इन चारों ने हुकूमत का साथ देने पर, कुछ यकीन दहानियों की बुनियाद पर हुकूमत का साथ देने पर रजामंदी जाहिर कर दी है। बिल्कुल इसी तरह से इस्लामाबाद में पोठोहार के लोगों से बात हुई है और ये जो हैं ये बताया जा रहा है कि एक एमएनए जो है वहाँ पर राज़ी हो गए हैं हुकूमत का साथ देने पर। चकवाल में 2 एमएनएज राज़ी हो गए हैं, 2 एमएनएज अपोजिशन के राज़ी हुए हैं खैबर पख्तूनख्वा में, और 9 जो लोग हैं ये हुकूमत का साथ देंगे अपोजिशन की जानिब से। इनमें कौन कौन शामिल है? इनमें ऐसे लोग शामिल हैं जिनमें से 4 के बाप, भाई, बेटा, खून के रिश्ते जो हैं वो बल्दियाती इंतखाबात में अहम तरीन सीटों पर कंटेस्ट कर रहे हैं और उन्हें सपोर्ट कर दिया जाएगा हुकूमत की जानिब से। हुकूमत उन्हें वहाँ अकोमोडेट करेगी इंतखाबात में और इस तरह से हुकूमत को इसका फ़ायदा हो जाएगा। ये हुकूमत के पास ऑफ़र करने के लिए ये लोग करेंगे क्या? क्योंकि अगर पार्टी पॉलिसी के खिलाफ गए तो डी सीट हो सकते हैं, तो ये लोग कोविड का शिकार हो सकते हैं, इनमें से कोई बीमार हो सकता है, इनमें से किसी के घर में कोई बहुत बुरी तरह से बीमार हो सकता है, इनमें से किसी को बहुत अर्जेंट किसी सूरत हाल में
اسمبلی سے غیر حاضر رہنے کا عذر پیش آ سکتا ہے. مختلف چیزیں ہیں جن کی بنیاد پر یہ لوگ اس روز اپوزیشن کو دستیاب نہ ہوں. یہ بہت ممکن ہے اور ایسا بھی ممکن ہے کہ ہم نے سے پہلے ایسی صورتحال دیکھی ہے. کہا جاتا ہے ہمارے ارکان کو اغوا کر لیا گیا, تو آپ کو اغوا کرنے کے الزامات بھی سامنے آتے نظر آئیں. اس کے علاوہ میں آپ کو ایک اور چیز بتاؤں, اس وقت جو ہے اپوزیشن 3 جگہوں پر پھنسی ہوئی ہے. وزیر اعظم کے خلاف تحریک عدم اعتماد لائیں, وزیر اعلیٰ پنجاب کے خلاف تحریک عدم اعتماد لائیں, اسپیکر قومی اسمبلی اسد قیصر کے خلاف تحریک عدم اعتماد لائیں. جو 2 دیگر شخصیات وزیر اعظم کے سوا دیگر شخصیات ہیں ان کے خلاف تحریک عدم اعتماد آتی ہے, تو وہاں پر جو ہے کوئی ڈی سیٹ ہونے کا خطرہ نہیں ہے, خفیہ ووٹنگ کا معاملہ ہے اور وہاں بچ جائیں گے. تو اس لیے وہاں یہ پہلے وار کر سکتے ہیں. یہ باتیں ہمارے سامنے آ رہی ہیں. لیکن زیادہ بڑا خطرہ کیا ہے کہ وہاں اگر کوئی حکومت کے کیمپ میں چلا گیا, کیونکہ خفیہ ووٹنگ ہے, حکومت نے آفر کر دی, تو اس کے نتیجے میں اپوزیشن کو زیادہ بڑا ڈنٹ لگے گا اور پھر اپوزیشن جو ہے وہ بہت بری طرح سے مار کھائے گی. یہ خوف بھی اپوزیشن کو ستا رہا ہے. نمبر 1, کہاں لے کر آئیں تحریک عدم اعتماد پہلے, یہ بھی طے نہیں ہوا ہے. اسپیکر کے خلاف, وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کے خلاف, وزیر اعظم کے خلاف. عبدالرحمان صاحب کہہ چکے کہ وزیر اعظم کے خلاف تحریک عدم اعتماد آئے گی, لیکن ابھی یہ مکمل طور پر طے نہیں ہے اور اس فیصلے میں تبدیلی آ سکتی ہے. یہ بھی ہمارے سامنے آنا ممکن ہے. شہباز شریف صاحب جو ہیں بڑے ٹائملی بیمار ہوتے ہیں, ایک بار پھر بیمار ہو گئے اور ٹائم گین کر لیا ہے اپوزیشن نے ان کی بیماری کے ذریعے. اور اب فضل الرحمان صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ لگ جائیں گے 2-4 روز اور, کوئی خاص فرق نہیں, لیکن ہم جو ہے وہ حملہ کریں گے. اب اس کے بعد کیا ہوگا؟ تیسری چیز یہ ہے کہ اس کے بعد کیا ہوگا, اس پر بھی پھنسے ہوئے ہیں. کیونکہ اگر حکومت کا کوئی اتحادی ساتھ دے گا تو کیا وہ چند دن کے لیے ساتھ دے گا کہ جب تک انتخابات ہو جاتے ہیں تو چند دنوں کی چاندنی ہو؟ نہیں, وہ یہ کہتے ہیں کہ پھر آپ مدت پوری ہونے دیں اسمبلیوں کی, اسمبلی کی مدت پوری ہو, اتنے وقت کے لیے ہمیں جو مل رہا ہے وہ ملے. تو یہ بھی قابل قبول بات نہیں ہے. نون لیگ مسلسل چاہتی ہے فوری انتخابات, اور ان فوری انتخابات کا مطالبہ جو ہے وہ نون لیگ نے پی ڈی ایم کے دیگر لوگوں کے سامنے بھی رکھا ہے, پیپلز پارٹی کے سامنے بھی رکھا ہے. اس پر بھی ڈیڈ لاک ہے. یہ خبریں آئی تھیں کہ پیپلز پارٹی مان گئی ہے, لیکن میں آپ کو بتا سکتا ہوں اس پر بھی ڈیڈ لاک ہے. تو 3 جگہوں پر یہ لوگ پھنسے ہوئے ہیں, کلیئر نہیں ہو رہا ہے. اس کے بعد آخر میں آپ کو جاتے جاتے بتاؤں سیاست کا گند کسے کہتے ہیں. یہ سابقہ ایم پی ہیں, نااہل ہوئے تھے, افتخار بلوچ, ان کو کھارو بھی کہتے ہیں. یہ جو ہیں جھنگ سے, شاجیونا, یہاں سے ایم پی اے تھے اور غالباً اکتوبر 2013 میں یہ نااہل ہوئے جعلی ڈگری کی بنیاد پر. اور اب بلدیاتی انتخابات میں یہ اپنے مخالفین کے لیے ایک انتہائی گھٹیا, انتہائی گندی زبان کا استعمال کر رہے ہیں. ان کی ویڈیو وائرل ہو رہی ہے, میں نے اسے ٹویٹر پہ شیئر بھی کیا, اور اس وائرل ویڈیو میں یہ بات کر رہے ہیں کہ ان کے جو مخالفین ہیں ان کے اور کچھ ایک ایسا تعلق کہ جسے میڈیا پہ ڈسکس بھی نہیں کیا جا سکتا. جیسے ٹویٹر پہ مجھے ایک عام صارف بھی, میں نے پوچھا کہ یہ کیا کہہ رہے ہیں, میری سمجھ میں جو ہے وہ ایک آدھ لفظ آیا, وہ بھی برا تھا, گالی تھی. مزید کیا کہہ رہے ہیں, تو لوگوں نے یہ کہا کہ افتخار بلوچ جو کہہ رہے ہیں وہ انتہائی سنگین نوعیت کے الزامات ہیں, جنسی نوعیت کے الزامات ہیں, اور ان الزامات کے ذریعے وہ اپنے مخالفین کو ملائن کر رہے ہیں. یہ گھٹیا سیاست ہے. یہ سب کچھ اس ملک میں ہوتا ہے, اور ضیافت پناہ بھٹی کے خاندان کی بات ہو رہی ہے. تو یہ جو ہے ہماری سیاست کا گند جو ہمارے سامنے بار بار پھیلتا ہے. میں نے پہلے جب, کیونکہ میری سمجھ میں وہ لینگویج نہیں آ رہی تھی, تو میں نے سوچا تھا کہ میں اس ویڈیو کو سمجھنے کے بعد شاید آپ کے سامنے رکھوں, لیکن جب میں نے کچھ چیزیں سمجھ لی ہیں تو اب میں سمجھتا ہوں کہ میں یہ ویڈیو بھی آپ کے سامنے نہیں رکھ سکتا. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلے ویلاگ میں.